जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। हम वेलकम करते हैं सर एजाज को। सर मोस्ट वेलकम। आज हम बात करेंगे जी डिप्रेशन के सॉल्यूशंस के ऊपर। हमने इससे पहले जो है 5 वीडियोस बनाई हैं जिसके अंदर हमने डिप्रेशन के स्टेजेस के बारे में बात की, फिर उसके क्या उसके सिम्टम्स होते हैं एट्सेट्रा। अगर आप नाजरीन को देखना है तो आप हमारे चैनल पे जाइए और आप उनकी वीडियोस देख सकते हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि वो तमाम वीडियोस जो है वो आपके लिए हेल्पफुल साबित हो रही होंगी, इंक्लूडिंग दिस वन। तो जिसमें हम बात करेंगे कि सॉल्यूशंस क्या हैं। हमें प्रॉब्लम्स भी पता होती हैं लेकिन हमें उनका सॉल्यूशन नहीं पता होता। और अगर किसी कहते हैं कि जी किसी बात का अगर सॉल्यूशन पता हो तो शायद वो प्रॉब्लम से डील करना आसान हो जाता है। थैंक यू वेरी मच सर। आज आप प्लीज़ हमें बताइएगा कि इसके डिप्रेशन के सॉल्यूशंस क्या हैं। थैंक यू वेरी मच। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्यूशंस आज हम बता सकें। और मैंने पूरी कोशिश की है कि मेरे जो क्लाइंट उर्दू पंजाबी बोलने वाले हैं उनके लिए, या हिंदी बोलने वाले हैं, उनको हम इंग्लिश से ट्रांसलेट करके हम उर्दू हिंदी में बताएं। तो हम सॉल्यूशंस की तरफ आते हैं। सॉल्यूशन में पहला है कि गेट इन नेचर, यानी कि फितरत के साथ अपना टाइम, नेचर में अपना टाइम गुजारें। और गेट कनेक्टेड विद अर्थ, अपने आप को अर्थ करें ज़मीन के साथ। हाँ बोल जी, है या मट्टी में है तो मट्टी में बिल्कुल, मतलब जैसे दरख्त के साथ भी अर्थ कर सकते हैं, ये भी उसके सोल्यूशन में है। और एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज करने से ये टेम्परेरी तौर पे, आर्जी तौर पे जो होता है ना, हमारे अंदर से केमिकल्स निकलते हैं। ये सब चीज़ें करने से, जिसको इंडोर्फिन कहते हैं, जो कि हैप्पीनेस हार्मोन्स हैं, उसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। हैप्पीनेस हार्मोन्स जो है वो हमारे जिस्म से उस वक्त खारिज होता है जब उसे दर्द या तनाव महसूस होता है। नंबर 2 पे आ जाता है कि ईट हेल्दी, यानी कि सेहतमंद खाना खाएं, सेहत वाला खाना खाएं। ज़रूरी नहीं एक्सपेंसिव हो, लेकिन हेल्दी फूड हो। और काफ़ी मतलब अपनी नींद जो है वो पूरी करें, नींद काफ़ी लें, गेट इनफ स्लीप। फिर जो है वो चैलेंज नेगेटिव थाट, यानी कि मनफी ख्यालात को चैलेंज करें। कोई भी सप्लीमेंट इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा करें, ठीक है ना। डू समथिंग न्यू, कुछ नया करें जिंदगी में, जिसमें एक्साइटमेंट हो, आपको कुछ भी हो, कोई चीज़, समथिंग डू समथिंग न्यू, कुछ नई चीज़ करें जी। नंबर 7 है कि शराब और दीगर मनशियात से परहेज करें, ठीक है। हर किस्म की जो ड्रग्स हैं उनसे आप अपने आप को दूर रखें, क्योंकि ये टेम्परेरीली फ़ायदा आप लगता है, लेकिन इनके जो है नुकसानात बहुत ज़्यादा होते हैं। तो नंबर 8 पे है कि टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी, डोंट गिव अप, टेक फुल टाइम, अ पार्ट टाइम और वॉलंटियर वर्क, ठीक है जी। जिम्मेदारी लें, हिम्मत ना हारें, मुकम्मल वक्त या जुज़ वक्ती या रज़ाकाराना काम करें, अहदाफ मुकर्रर करें, सेट गोल्स, अपने गोल्स जो है ना वो सेट करें जी। तो ज़िंदगी में जब गोल आप सेट करते हैं तो आपको ये काफ़ी फ़ायदा देते हैं कि आप डिप्रेशन से निकल सकते हैं। उसके अलावा है कि किसी से बात करें, टॉक टू समवन, ठीक है। फैमिली हो, फ्रेंड हो, एक्सपर्ट हो, एंड स्पेशली लाइफ कोच। साइकोलॉजिस्ट के पास भी जाएं। लोग घबराते हैं कि साइकोलॉजिस्ट के पास तो यही वाली बात है ना कि उसको फिर इस तरह से स्टिग्मा भी कर दिया जाता है सोसाइटी में कि शायद वो, सॉरी टू से, कि शायद वो पागल है, ये है, ये बड़े इश्यूज हैं। ये बड़ा प्रॉब्लम। लेकिन मॉडर्न वर्ल्ड में अब ये दिस इज नॉर्मल कि आप साइकोलॉजिस्ट से अपना रब्ता कर सकते हैं, या लाइफ कोच अपना रखें जो आपको ज़िंदगी के हर्डल्स में आपका साथ दे, आपको उसमें से गो थ्रू होने में हेल्प करे। मतलब किसी से भी बात करें, ख़ानदान का हो, कोई बंदा, अपने जो प्रॉब्लम है वो शेयर करें, माहिर हो, और ख़ासतौर जैसे मैंने कहा कि लाइफ कोच है। अच्छा, अब हम बात कर रहे थे इंडोर्फिन जो है ना उसके बारे में। इंडोर्फिन केमिकल जो है वो ये आपके जिस्म में उस वक्त खारिज होता है जब दर्द या तनाव महसूस होता है, या फिर खुशगवार सरगर्मियों जैसे कि वर्जिश, मसाज और जिनसी ताल्लुकात के दौरान भी जारी होते हैं। इंडोर्फिन्स दर्द को कम करने, तनाव को कम करने और आपकी तंदुरुस्ती के एहसास को बेहतर करता है, ठीक है जी। इसके अलावा है डोपामाइन, इसको खुशी का हार्मोन कहा जाता है। तो दिमाग के अंदर, हमारे अंदर में जो होता है एक रिवॉर्डिंग सिस्टम, जिसको हम इनामी निज़ाम कहते हैं।
یہ کا ایک بنیادی ڈرائیور ہے. یہ اس وقت بڑھتا ہے جب ہم کسی خوشگوار چیز کا تجربہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈوپامائن کے نتیجے میں جو ہے وہ ہمیں اپنی ویل بینگ کا، فلاح و بہبود کا احساس ہوتا ہے. تو جب یہ ہمارا ریوارڈنگ سسٹم جو ہے مائنڈ کا، برین کا، وہ ایکٹیو ہوتا ہے تو اس سے ہماری زندگی میں کافی تبدیلیاں، خوشگوار تبدیلیاں تو ہوتی ہیں. جیسے وہ سینس آف اچیومنٹ بھی ایک اس میں وہی چیز ہے، وہ ڈوپامین آپ کے وہ وہاں آگے آئے گی، وہ آگے آئے گی. یو آر رائٹ، یو آر رائٹ. اچھا اچھا دیٹ از دیئر. جی بالکل. آپ ان ہارمونز کو جو ہے وہ بڑھا سکتے ہیں، جیسا کہ غذا سے، ورزش سے اور مراقبہ سے. زندگی میں تھوڑی سی تبدیلیاں کر کے نا ان ہارمونز کو بڑھا سکتے ہیں. مراقبہ کریں اور ممکنہ طور پر اس عمل میں اپنے موڈ کو آپ اور اچھا کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ 4 قسم کے ہارمونز ہیں جو کہ خوشی کو فروغ دیتے ہیں. ان میں ایک سیروٹونن ہے، سیروٹونن، ڈوپامائن، اینڈورفنس اینڈ آکسیٹوسن. ٹھیک ہے جی. اور اس کے اوپر ہم تھوڑا سا ایک بات کرتے ہیں کہ قدرتی طور پر آپ کے انڈورفنس کو بڑھانے کے لیے کے طریقے یہ ہیں کہ ورزش کریں. یہ اب ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ نیچرلی آپ اپنے جو ہے وہ انڈورفنس کو کیسے بڑھا سکتے ہیں. اس کے ورزش ہے ایک نمبر 1. ورزش اپنے مزاج کو بڑھانے والے اثرات اور افسردگی اور اضطراب کی علامات کو کم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. لاف کریں، ہنسیں، خوش رہیں. لسن ٹو دا میوزک، موسیقی سنیں. ڈارک چاکلیٹ کھائیں. اس کے اوپر ایک ریسرچ، ڈارک چاکلیٹ کھائیں. جی اچھا. اس کے اوپر ایک ریسرچ ہے، وہ لندن کالج میں ہوئی تھی. اس کے بارے میں آگے میں آپ کو بتاؤں گا. ڈارک چاکلیٹ کھائیں، آنکھوں پنکچر کروائیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہے کہ جنسی تعلقات، مطلب جو میاں بیوی کے حلال تعلقات جنسی تعلقات رکھیں. رقص ہے، مراقبہ ہے. اینڈ دیر از سم تھنگ ویری ڈفرینٹ، وہ ہے کہ فارسٹ باتھنگ، یعنی کہ آپ جنگل میں جائیں. ٹھیک ہے نا. جب آپ جنگل میں ٹائم اسپینڈ کریں گے تو وہ آپ کی ساری نیگیٹو تھاٹس، جو بیڈ انرجی ہے، جو ڈپریسو چیزیں ہیں آپ کے اندر سے، وہ اس کو ساک آؤٹ کر لے گا. تو اس لیے اس کو فارسٹ باتھنگ کہتے ہیں. جنگل میں جانا، ادھر اپنا مطلب کہیں بھی فارسٹ ہو، جنگل، درخت زیادہ سے زیادہ ہو. پریکٹسنگ گریٹیچیوڈ. ٹھیک ہے نا. جی سر. کہ شکر گزاری کی مشق کرنا شروع کریں. اچھا جی. بعض غذائیں ہیں، کچھ فوڈز ہیں جو غذائیں ہیں، جب آپ کے ہارمونز کی بات آتی ہے تو آپ جو غذائیں کھاتے ہیں وہ بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں. کم مقدار میں ڈارک چاکلیٹ آپ کو خوشی کا احساس دلا سکتی ہے. پرفیکٹ. مطلب کم مقدار میں ڈارک چاکلیٹ، کیونکہ اس میں نیورو موڈولیٹر فینل تھیلامین ہوتا ہے. یونیورسٹی کالج لنڈن کی ایک تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ 13,626 لوگوں نے اس میں شرکت کی اور 24 آورز کے درمیان 2 دفعہ مطلب انہوں نے یہ لیا. جی. تو ان میں جو رزلٹ آئے وہ 70% لوگوں کی جو تھی وہ سیڈنس یا اداسی یا افسردگی کی علامات کم دکھائی گئی. ایکسکیوز می. موڈ بڑھانے والی دیگر جو غذائیں ہیں ان میں تیل والی مچھلی ہے. تیل والی مچھلی اس کے اومیگا 3 فیٹی ایسڈ کے لیے شامل ہے. کافی ٹرپٹوفن پر مشتمل کھانے کی اشیاء، جسے بعض پولٹری، انڈے، دودھ، گری دار میوے اور بیج اور مرچ، جس میں کیپساسن جو کہ جلد پہ لگاتے ہیں وہ جلن ہوتی ہے، لیکن اٹس اے گڈ، اس سے درد سے نجات ملتی ہے. زیادہ الکوہل کے الٹے نقصانات ہوتے ہیں. لوگ الکوہل استعمال کرتے ہیں نا، اس کے ہمیں زیادہ نقصانات ہوتے ہیں الکوہل کے. جی. اب آ جاتے ہیں ضروری تیل، اسینشیل آئلز. دی آل فیکٹری سسٹم جو ہے نا، یہ جو جسم میں حسی نظام جو سونگھنے کی استعمال ہوتا ہے، دماغ کو سیروٹونن اور ڈوپامائن کے اخراج کے لیے متحرک کرتا ہے. جو ضروری تیلوں جیسے برگاموٹ، لیونڈر، لیمن کی خوشبو کے جو اب یہی وجہ ہے کہ دماغ اور اروما تھراپی ان لوگوں کے لیے بہت جی سر. لیمن اور یہ لیونڈر جو ہے یہ تو آپ کو ویسے ہی ریلیکس کرتا ہے. اور یہ آپ اس کو پیچھے، ہاں اس میں آپ اپنے روم میں رکھ لیں تو وہ جناب آہستہ آہستہ اس میں سے اروما نکل رہا ہے. جی. اٹ سمیلز. اور یہ چیز اضطراب، افسردگی اور موڈ کی دیگر خرابیوں کو جو ہے وہ ٹھیک کرنے میں مدد دیتی ہے.
नंबर 13 आ जाता है वही अचीविंग गोल्स, मकासद का हसूल, जी, जी, जो आप कह रहे थे कि जब आप कोई गोल अचीव करते हैं तो दिमाग का जो इनामी रिवॉर्डिंग सिस्टम है ना, वो एक्टिवेट हो जाता है। हाँ जी, तो उसके सिलसिले में जो है वो ये ना सिर्फ कि हमारा जिस्म अच्छा फील करता है, हमारा माइंड अच्छा फील करता है, बल्कि इसमें एक हमें एक केमिकल वो जो निकलता है वो हमें एक इस तरह की फीलिंग देता है कि हमारी बढ़ोतरी हो रही है। बिल्कुल ठीक है ना, सेंस ऑफ बल्कि अचीवमेंट। हम और हमें मज़ीद जो है वो गोल अचीव करने में मोटिवेट करता है। ठीक हो गया जी। आगे है खुशगवार यादें याद करना। वाह, ठीक है जी। हम कोशिश कर रहे हैं कम से कम इंग्लिश में बात करें ताकि जो जितने मेरे क्लाइंटों ने कहा कि उर्दू में, हिंदी में या पंजाबी में करें, तो रिकॉलिंग हैप्पी मेमोरीज़ को हम इस तरह के खुशगवार यादें याद करना। मूड और मेमोरी के दरमियान दिमाग में एक तामुल है। जब दिमाग के इस हिस्से के साथ मिलकर जो तवज्जो से मुंसलिक होता है तो ये सेरोटोनिन की पैदावार को मुतहर्रिक कर सकता है। ये उस वक्त हो सकता है जब एक रोशन खुशगवार याददाश्त के बारे में सोच रहे हैं या शायद किसी तफरीह, ख़ानदान, छुट्टी या शादी के दिन की तस्वीर देखें। मतलब एनीथिंग, बिल्कुल सर, जैसे एनीथिंग। हाँ। आप एक लिस्ट बनाएं, इसके ऊपर एक पूरा प्रोग्राम करेंगे। ग्रेटिट्यूड लिस्ट जो होती है ना, कि अपनी अच्छी यादें याद करें और वो आपके उनको आप जाएं। आपको लगता है कि आप उसी माहौल में दोबारा चले गए हैं जहाँ पे किसी की शादी थी, आप बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे, कुछ कर रहे थे, तो आपके मुंह पे स्माइल भी आ जाती है, आपको यादें भी जी बिल्कुल आप अपने बैंक में अच्छी यादें रखें मेरे ख्याल में। यस जी। हमने एक प्रोग्राम में, मैंने बहुत पहले एक इंटरव्यू में तो मैंने कहा था कि कैसे रिप्लेस करें, प्लांट करें हैप्पी मेमोरीज को सैड माइंड वाले साइड जी पे। सर, ये बहुत अच्छा है पर मुश्किल है ये बात। नहीं, इट्स नॉट दैट मच डिफिकल्ट। आप एक लिस्ट बना लें, प्रैक्टिस तो मेक्स उसको मैन प्रैक्टिस करते हैं। जो बैड मेमोरीज हैं उनको डिलीट करते जाएं। जी सर। इफ यू आर नॉट गोइंग टू डिलीट इट, दैट गोइंग टू डिलीट यू। अंडरस्टैंड? That's true. हमारी हेल्थ खराब होगी, हमारी जिंदगी को नुकसान होएगा, तो बेटर है कि डिलीट द बैड मोमेंट्स, जस्ट रिमेंबर द गुड मोमेंट्स। अच्छी जो मोमेंट्स हैं उनको याद रखें। और फिर है म्यूज़िक सुनना, मौसीकी सुनना। एक रिसर्च की गई थी जिसमें ये कि जिनके ऊपर जिनकी हार्ट सर्जरी हुई थी तो उनको रिलैक्सिंग म्यूज़िक सुनाया गया। और बाकी मतलब ताकि उन्होंने रिसर्च में उन्होंने ये किया कि जिनकी हार्ट सर्जरी हुई है उनको म्यूज़िक सुनाया गया रिलैक्सिंग, तो दे रिकवर क्विकली, वो जल्दी से उन्होंने रिकवर किया। तो ये सब बातें हैं जो अब तक हमने आपको बता दी कि ये सलूशन जो हमने रिसर्च करके वो निकाले हैं। उसके बाद फिर हम एक डिटेल में बात करेंगे जो हमारी अपनी एम्पिरिकल रिसर्च है, हमारा अपना माइंड सेट रीडिंग है, सोसाइटी को देखना, या जितने हमने पिछले प्रोग्राम किए हैं उनमें जो जो बात है उनमें से जो भी पॉइंट आपको नज़र आएगा कि और क्या सलूशन हो सकता है। मैंने शुरू में भी कहा था प्रोग्राम शुरू करने से पहले कि ट्रीट द रूट कॉजेज़। हमने अपनी पिछली वीडियोस में 360 लाइफस्टाइल कोच यूट्यूब चैनल पे आप जाके देखेंगे तो उसमें पिछले वीडियोस हैं जिसमें हमने सिम्टम्स भी बताए, कॉजेज़ भी बताए, वजूहात की हैं। जब आपको बीमारी का पता चल जाता है, कॉज का पता चल जाता है, देन यू कैन ट्रीट इट। तब आप उसको सेल्फ अवेयरनेस इज अ की आई थिंक। तो ट्रीट द रूट कॉज को ट्रीट करें और इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। ये जो मैंने आपको 10-11 चीज़ें बताई हैं कि इनको करें, इससे अपनी ज़िंदगी आपकी खुशगवार होती है। ज़िंदगी लाइफ जो है दैट्स नॉट इजी, एक दफ़ा मिली है ज़िंदगी, मेरे ख्याल में उसको एंजॉय करना चाहिए। और हमारी दुआ भी है कि जो हमारे सुनने वाले, देखने वाले अनफॉर्चुनेटली वो डिप्रेशन से गुजर रहे हैं, अल्लाह ताला उनको क्योर करे, उनकी ज़िंदगियों में खुशियाँ लेके आए। तो ये बहरहाल ये जो 14-15 पॉइंट्स हैं हमारे, ये सारे मेरे ख्याल में इतने ज़्यादा हर टॉपिक जो है वो एक डिटेल टॉपिक है जी। तो मेरे ख्याल में हम अपने जो व्यूअर्स हैं उनके ऊपर छोड़ते हैं कि वो अगर चाहते हैं किसी टॉपिक को डिटेल में बनाने के लिए, वो सुनना चाहते हैं उसके बारे में फर्दर डिटेल्स, क्योंकि इनके ऊपर तो बुक्स लिखी जा सकती हैं।
میرے خیال میں پھر شاید یہ بہتر ہوگا سر کہ اپنے ویورز کے اوپر چھوڑتے ہیں کہ اگر وہ سننا چاہیں تو وہ کامنٹ کریں. جی جی تو پھر ہم اس کے اوپر جو فردر ویڈیوز جی. بنائیں گے. لوگ واٹس ایپ پہ بھی مجھے میسج بھیجتے ہیں, وہ کہتے ہیں انہیں کے کہنے پہ میں نے یہ اردو ہندی میں کی ہے. اس کو ہم انگلش میں بھی کریں گے تاکہ ہمارے انگلش ویورز ہیں ان کو بھی اس سے فائدہ ہو. جی جی. تو وہ بات کر رہا تھا میں کہ روٹ کاز کو ٹریٹ کریں. جی. کوئی بھی پرابلم ہے, یہ لائف ٹف ہے, ہر کسی کی ٹف ہے, یہ مت دیکھیں کہ میری صرف ٹف ہے, ہر کسی کی ٹف ہے. تو روٹ کازز کو ٹریٹ کریں. یہ چیزیں اپنی زندگی میں شامل رکھیں جو میں نے آپ کو 10 پوائنٹ بتائے ہیں کہ جو ہے آپ. سر میں دیکھ رہا تھا وہ جو آپ کا یہ بلینئرز ہیں, ایلن ماسک اینڈ واٹس ایور, یہ جو ہیں ان لوگوں کی زندگی لٹرلی اتنی ٹف ہے کہ کوئی اگر 6 گھنٹے دن میں سو رہا ہے تو اس کو بڑے حیرانگی سے دیکھا جاتا ہے. Are you able to make up for 6 hours in a day? تو وہ مطلب ایک ان لوگوں کی, اب اگر دیکھا جائے تو اللہ کا کتنا شکر ہے, اللہ نے ہمیں سب کچھ دیا ہے, ایک اچھی زندگی دی ہے, ایک مطلب ہم ہر صبح اٹھتے ہیں اسی پہ شکر کرنا چاہیے. گریٹیٹیوڈ. بالکل. اور اسی چیز سے پھر آپ کو ذہنی سکون اور دلی سکون ملتا ہے میرے خیال. جی. ہم اس کو ریکال کرتے ہیں کوئکلی کہ سولوشن میں ہم نے یہ 10 پوائنٹ ابھی ڈسکس کیے ہیں کہ نیچر میں ٹائم گزاریں اپنا. بالکل ٹھیک ہے نا. نیچر مطلب کسی پارک میں جائیں, کسی گرینری والی جگہ پہ جائیں یا فارسٹ میں جائیں, جیسے ادھر فارسٹ بات آگے آتا ہے. ایکسرسائز کریں, اپنے انڈورفن کو بڑھانے, ریلیز کرنے, آکسیٹوسن, ڈوپامائن, سیروٹونن, یہ جو خوشی والے ہارمونز ہیں, ہیپینس ہارمونز ہیں, ان کو ریلیز ہماری باڈی ریلیز کرتی ہے. ان کیمیکلز کو ریلیز کرنے والے ایکٹیویٹیز جو ہے وہ اختیار کریں. ایٹ ہیلدی کھانا کھائیں. گیٹ انف سلیپ, کافی نیند جو ہے اپنی وہ پوری کریں. چیلنج نیگیٹو تھاٹ, جو منفی خیالات ہیں ان کو چیلنج کریں. چیک ود یور ڈاکٹر بیفور یوزنگ سپلیمنٹ. ڈاکٹر سے رابطہ کریں بیفور, پوچھ لیں ان سے رابطہ کر کے کہ یہ سپلیمنٹ لینا ہے کوئی چیز تو پھر ڈو سم تھنگ نیو. اوائڈ الکوہول اینڈ ادر ڈرگس. الکوہول اور ادر سب قسم کی جو ہیں وہ باقی شراب اور جو بھی نشے ہیں ان سے دور رہیں. ٹیک رسپانسبلٹی, اپنی ذمہ داری کو قبول کریں. ڈونٹ گیو اپ. ٹیک فل ٹائم, پارٹ ٹائم اور والنٹیئر ورک. فل ٹائم, پارٹ ٹائم یا والنٹیئر ورک کریں تاکہ اپنے آپ کو بزی رکھیں. سیٹ گول, زندگی میں گول جو ہیں وہ سیٹ کریں. اس کے لیے آپ کو لائف کوچ کی ضرورت پڑتی ہے. اور ٹاک ٹو سم ون. نمبر 10 ہے ٹاک ٹو سم ون, فیملی, فرینڈ, ایکسپرٹ اینڈ اسپیشلی فار لائف کوچ. تو یہ باتیں ہم نے آپ کو بتا دی ہیں. اس کے علاوہ انڈورفن کو اور باقی جتنے ہیپینس کے ہارمونز ہیں ان کو بڑھانے کے لیے ہم نے جو بتائے ہیں ان سب کے کے اوپر آپ عمل کریں گے تو آپ کا انشاءاللہ ڈپریشن لیول ختم ہو جائے گا انشاءاللہ سر. باقی آپ اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا کچھ آپ کو چاہیے. ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے. تھینک یو ویری مچ. جی اوکے. تو پھر آپ کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو فردر ڈیٹیلز کس بارے میں پوچھنی ہے تو انشاءاللہ پھر جو ہے سر آپ کو فردر ڈیٹیلز دیں گے. تھینک یو.